जनाब स्पीकर साहब, इस वक्त सर्दियों के मौसम है और पहले मेरे साथियों ने अरकान ने जो बातचीत की है गैस के मुतालिक, बिजली के मुतालिक, हाँ नहीं मुझे सर्दी नहीं लगी, हकीकत है सर्दी नहीं। ये मामला तो हम लोगों ने निपटा दिया गया सर। ऐसे कि हमारी 4 हाउसिंग स्कीमें जिस पर लोग रिहाइश पजीर हैं और गुज़श्ता संडे सीएम साहब गए हैं हमारी एक हाउसिंग स्कीम पर। अरसा दराज से उसके ऊपर मैंने पहले भी बात की है कि वो उस पर 50% पर मरकज़ ने पैसे देने थे, 50% सूबाई गवर्नमेंट ने। तो गुज़श्ता दिनों सीएम साहब गए हैं और मुझे मालूम हुआ है कि वहाँ इन्होंने पूछा भी है कि आपका नुमाइंदा कौन है। यहाँ इंतखाबात मुल्क में होते हैं, किस लिए होते हैं? अखराजात होते हैं, बहुत बड़े तरीके अखराजात होते हैं, और मुंतखब नुमाइंदों को छोड़कर जो क्या ज़रूरत है कि किसी ऐसे नुमाइंदे से या ऐसे बंदे से वहाँ चले जाते हैं जिसे इन्फॉर्मेशन भी नहीं है कि क्या स्कीम है। वो इनक्रोचमेंट की वजह से कुछ लोगों को निकाला गया था। 500 लोगों की स्कीमात हैं, उस पर कोतवाल में भी है, फ़ेज़ 2 में हन्ना रोड पर भी है, लोग वहाँ रिहाइश पजीर हैं। मैंने PND को, गवर्नर साहब को भी लिख कर दिया। सीएम साहब गए, अगर सीएम साहब ने वहाँ यकीन दहानी करानी थी गो के मुझे भी कह देते, मुझे ना कहते दिनेश को ले जाते। दिनेश भी नहीं है, मैं भी नहीं हूँ, श्यामलाल भी नहीं है। आप सर ऐसे कि आपकी रिस्पेक्ट है, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने 4 स्कीमात पर जो काम का कहा है। मसीह कौम के लोग वहाँ बहुत ज़्यादा दुश्वारी में है। इतनी सर्दी, ना बिजली है, ना पानी है, ना गैस है। ये नहीं कि एक स्कीम है, कोतवाल में 17 एकड़ ज़मीन है। ये मोहतरमा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मंजूर की थी, मेरे वालिद वहाँ गए थे। ये इंक्रोचमेंट की वजह से निकाला था। फिर हन्ना रोड पर एक स्कीम है, वो अनीता अरफान जो है हमारी मेंबर थी लास्ट गवर्नमेंट में, उन्होंने तकसीम की है। संजीदगी से मुझे टाइम दें, मैं आपको ब्रीफिंग करता हूँ। ऐसे जो पूरे पाकिस्तान के लोग वहाँ आकर कब्ज़ा किया हुआ है, कोर्ट में केस है, आपको वहाँ जाना ही नहीं चाहिए था। पहले तो कोर्ट में केस है, आप पूछ लेते, मुझसे पूछ लेते, दिनेश से पूछ लेते, फिर जाते हैं आप। हाँ सही, ऐसे सर ऐसे गैर मुतल्लिका शख्स हैं और वो पूरे पाकिस्तान के लोग हैं जो जिनके लिए अलाटमेंट हुई डॉक्यूमेंट्स हैं, उनके मुताबिक उसको तकसीम करना है, तो इस वजह से वो कोर्ट में केस लगा हुआ। आप ऐसे करें, टाइटस के जाम साहब से कोई टाइम ले ले तसल्ली से, फिर उसके टाइम के लिए मैंने रिक्वेस्ट की है, आदिल साहब से बात की है, पहले काकड़ साहब थे। मुझे पहली बात तो है, देखिए जी, मैं और आप अवामी नुमाइंदे हैं। अगर हमने लोग हमें सियासी हवाले से, अवामी मसाइल के हवाले से और हर लिहाज से हर जगह बुलाते हैं और हम लोगों के पास जाते हैं क्योंकि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है। एक तो वो हमारा वहाँ का विज़िट जो है वो टोटली एक हमारी पार्टी के लेवल का मीटिंग था, जो कि एक शमूलियती प्रोग्राम था, और उस प्रोग्राम के अंदर यकीनी तौर पे आपके वसी बरादरी की एक बहुत बड़ी तादाद ख़वातीन और मर्द दोनों शामिल थे जो वहाँ थे। और इस शमूलियती प्रोग्राम के दौरान फिर यकीनी तौर पे लोग अपने मसाइल के हवाले से बातचीत भी करते हैं और वहाँ कोई सिपासनामा पेश नहीं हुआ है। पहली बात कि हम बोले कि जी सिपासनामा वहाँ पेश हुआ है। वहाँ पे तकरीर के दौरान जो हमारे मॉडरेटर थे उन्होंने इस बात का ख्याल किया कि जी बलूचिस्तान में और ख़ासकर कोयटा में ऐसे भी इलाके हैं जहाँ बिजली भी नहीं है, पानी भी नहीं है, गैस भी नहीं है। और फिर उन्होंने ये कहा कि जी सिर्फ ये मोहल्ला नहीं बल्कि कोयटा के बहुत सारे ऐसे दीगर इलाके हैं जहाँ लोगों ने हमसे सियासी हवाले से बहुत सारे वादे लिए, बहुत सारे हमसे प्रॉमिसेस किए, लेकिन हम अभी तक ऐसी चीज़ों से महरूम हैं। बल्कि जिस हॉल के अंदर मैं बैठा हुआ था उस हॉल के अंदर बिजली भी नहीं थी, तो वो जनरेटर से उन्होंने वहाँ कुछ लाइटों का बंदोबस्त किया था। और मैंने उनको एक बात बड़ी इस हवाले से की कि बलूचिस्तान में इस तरह के मसाइल आपके इस मोहल्ले में सिर्फ नहीं है बल्कि पूरे बलूचिस्तान में हर जगह है।
لیکن افسوس کی بات ہے کہ جب ہم کوئٹہ کی بات کرتے ہیں، کوئٹہ پورے بلوچستان کا، ہم سب کا ایک بڑا شہر ہے اور سب کا شہر ہے، اور اس شہر کی ضروریات اور اس شہر کی خوبصورتی، اس شہر کے بنیادی مسائل، اس شہر کے اسکول، اسپتال، ان سب کی ذمہ داری ہم جیسے پورا کریں گے، اس کا کریڈٹ ہم سب کو جاتا ہے، کیونکہ یہ ہمارے پاس ایک ہی شہر ہے جسے ہم اپنا کوئٹہ کا کیپٹل بھی کہتے ہیں۔ تو وہاں پہ یہ ہمارا ایک سیاسی پروگرام تھا، ہماری پارٹی کا تھا، شمولیتی پروگرام تھا، اور انہوں نے یہ مجھے ضرور کہا کہ جی اگر آپ چاہیں گے کہ ہمارے کچھ مسائل ہماری کمیونٹی سے منسلک ہیں، ہمارے محلوں سے منسلک ہیں، کیونکہ ہم یہاں مختلف لوگ اور بھی آئے ہیں، تو ہم وہ آپ کے پاس پیش کریں گے، جو وہ مجھ سے انشاءاللہ آ کے مجھ سے بات کریں گے۔ دیکھیے جہاں تک زمین کی بات ہے، اگر وہ کورٹ کے اندر اس کا کیس چل رہا ہے، ایسے کوئٹہ میں بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ سرکاری زمینیں ہیں، اور کچی آبادیوں کے حوالے سے کورٹ کے بہت سارے ڈیسیجنز بہت دفعہ آئے ہیں کہ جہاں انہوں نے گورنمنٹس کو ڈائریکشن دی ہے کہ جہاں بنیادی حوالے سے بہت پرانی کچی آبادیاں اگر آباد ہو چکی ہیں، تو گورنمنٹ کو ان کا ایک میکینزم بنانا چاہیے، اور اس میکینزم کے تحت بہت سارے لوگوں کو ان کے حقوق بھی دیے جائیں۔ لیکن میں ہرگز اس بات، کیونکہ میں نہ اس زمین کی تفصیلات میں ادھر گیا، اور جہاں تک نمائندگی کی بات ہے، بالکل میرا خیال یہ واحد حکومت ہے جس نے مائنورٹی ڈپارٹمنٹ بنائی ہے، اور پورے پاکستان میں آپ میرے خیال اس بات کی گواہی دیں گے کہ پورے پاکستان میں مائنورٹی ڈپارٹمنٹ کسی صوبے نے آج تک نہیں بنائی ہے۔ حکومت بلوچستان نے پہلی دفعہ مائنورٹیز کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ بنائی ہے کہ جو بالکل الگ ایک ڈپارٹمنٹ ہے۔ پہلے آپ سب ریلیجس افیئر ڈپارٹمنٹ میں آتے تھے، اور میرا خیال اتنا بڑا حق بھی مائنورٹیز کو دینا، یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے، جہاں کم از کم، اور وہ پہلی سطح پہ میرا خیال اپنی پہلی سیڑھی وہ ڈپارٹمنٹ چل رہی ہے، جہاں نیا سیکریٹری آیا ہے، ابھی اس کی سٹافنگ کے کچھ مسائل ہیں، پھر اس کے دفتر کے کچھ ایشوز ہیں جن کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے، تو یہ ڈپارٹمنٹ صرف آپ کے مسائل دیکھے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تو کم از کم دنیش ہے، آپ نمائندگی کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں اقلیتوں کی نمائندگی ہم سب نے کرنی ہے۔ ہم پتہ نہیں اپنے آپ کو اقلیت کہہ کے خود زیادہ اقلیت بناتے ہیں۔ دیکھیں، آپ کا ووٹ بھی اسی طرح کا حق رکھتا ہے ہمارے الیکشنز میں، ہمارے ہر معاملات میں، اس اسمبلی کے اندر، جس طرح کسی اور کا رکھتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں مل کے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک طریقہ کار بنانا چاہیے، اور جیسے کہ کچھ پروگرامز ہیں جو کہ مائنورٹی کے ریلیٹڈ ہیں، بلکہ ابھی کل ہماری PSDP ریویو، ہر 14-15 دن میں ایک PSDP کی پورے صوبے کی ریویو دیکھتا ہوں، جس میں ہمارے سارے ممبرز آتے ہیں، منسٹرز آتے ہیں، سیکرٹریز آتے ہیں، ہم تقریباً بہت دیر بیٹھتے ہیں۔ تو کل بھی مائنورٹی ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے جب یہ چیزیں آئیں، ہم اس کو اور زیادہ فروغ کرنا چاہتے ہیں۔ آج اگر آپ دیکھیں کہ مائنورٹی کے حوالے سے جہاں جہاں مختلف علاقے ہیں، وہاں پہ ایکسس دینا، روڈ دینا، سہولت دینا، آپ کی سرویلنس سسٹم کا ایک پروجیکٹ ہے، ہم اس کو انہانس کرنا چاہ رہے ہیں کہ جہاں چرچز کے حوالے سے ہے، بلکہ چرچز کا بھی ہو، مائنورٹی کی جو دوسرے ہمارے مذہب کے لوگ ہیں ان کی ضرورتیں بھی پوری کرنی چاہیے۔ بلکہ میں تو کہوں گا کہ ہمیں مساجدوں کی بھی کرنی چاہیے، کیونکہ ریلیجس افیئرز ڈپارٹمنٹ تو موجود ہے، لیکن وہ ریلیجس افیئرز ڈپارٹمنٹ کچھ اتنے عرصے میں اس نے کچھ کیا نہیں ہے، سوائے زکوٰۃ کے چیئرمینوں کو لگانے کے، ہم نے اس ڈپارٹمنٹ سے کچھ نہیں کیا۔ تو ہم ان دونوں چیزوں کے اوپر بڑے تفصیلی حوالے سے کام بھی کر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں پھر آپ لوگ کی اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں بھی آئیں گی، آپ بھی اپنا مشورہ ڈالیں گے، اور اس کو ہم انشاءاللہ بہتر کریں گے۔ جہاں تک کچھ ایسی پیچیدگیاں ہیں جہاں بہتر سمجھتے ہیں کہ اس میں لینڈ ایشوز میں کچھ اور مسائل بھی ہیں، ان کو اسی میرٹ پہ انشاءاللہ دیکھا جائے گا۔